बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो प्यारे दोस्तों, आज का हमारा जो टॉपिक है वो हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के 3 रोज़े रखने का वाक़या है। तो प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में बयान करते हैं। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। एक दफ़ा इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बहुत ज़्यादा बीमार हो गए। इमाम अलैहिस्सलाम और बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने मन्नत मांगी कि इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों सेहतयाब हो जाएं, तो हम 3 दिन 3 रोज़े रखेंगे। अल्लाह अल्लाह तबारक ताला के हुक्म से दोनों शहजादे इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम सेहतयाब हो। एक रोज़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहने लगे कि हमने जो 3 दिन रोज़ों की मन्नत मांगी थी, मैं चाहता हूँ कि हम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सहरी करें और अफ्तारी भी उन्हीं के साथ। फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाने लगी, इमाम अली शेर खुदा, इससे अच्छी और क्या बात होगी। आज हम अब्बू जान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रोज़ा रखेंगे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले आए। उस वक्त सहरी के लिए सिवाय पानी के और कुछ भी नहीं था। अल्लाह ताला के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह की बड़ी नेमतों में से एक नेमत पानी है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी पी कर रोज़े की नीयत कर ली। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और पिया और रोज़ा रख लिया। यह मंज़र नन्हे शहज़ादे इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम देख रहे थे। दोनों शहज़ादे फरमाने लगे, ए नाना जान, अब्बू जान और अम्मी जान, आप सब ने पानी से रोज़ा रख लिया है, हमें भी इजाज़त दें कि हम भी अल्लाह ताला की रज़ा के लिए इस तरह पानी से रोज़ा रखें। पाक हस्तियों ने इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर को चूमा और अल्लाह ताला की रज़ा के लिए पंजतन ने रोज़े की नीयत कर ली, पानी से रोज़ा रख लिया। जैसे ही सुबह हुई, इमाम अलैहिस्सलाम मजदूरी के लिए घर से निकल गए। जैसे ही शाम हुई तो इमाम अलैहिस्सलाम कुछ गंदम लेकर घर लौटे, जिस गंदम से उन्होंने रोटियां बनानी थी। बीबी फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उस गंदम को पीस कर आटा बनाया, फिर उसकी रोटियां बनाई। उस आटे की 5 रोटियां बनी, उसके अलावा घर में और आटा ना था। जैसे ही इफ्तारी का वक्त आया, हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी प्यारी बेटी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ ले आए। जैसे ही घर में दाखिल हुए तो पंजतन का दस्तर सजा हुआ था। बीबी फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इमाम अली और इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ अफ्तारी के लिए बैठी हुई थी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्तरखान पर बैठ गए और 5 रोटियां तकसीम कर दी। जैसे ही इफ्तारी का वक्त करीब आया, उतने में ही दरवाज़ा खटखटाया। दरवाजे से आवाज़ आई कि मैं बहुत गरीब हूँ, फ़कीर हूँ और बहुत दिनों से भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पर मुझे कोई रोटी खिला दे। ये आवाज़ हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सरकार दो आलम के कानों में पड़ी और उन्होंने हज़रत अली से फरमाया कि मेरे हिस्से की रोटी ले जाओ और उस फ़कीर को दे आओ। बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा ने भी अपने हिस्से की रोटी दे दी और नन्हे शहज़ादे इमाम हसन और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दोनों शहज़ादे ने भी फरमाया कि ए नाना जान, हम भी अपने हिस्से की रोटी इस फ़कीर को देंगे। मौला अली अलैहिस्सलाम 5 रोटियां उठाकर उस फ़कीर को दे आए और ख़ुद पानी से अफ्तारी कर ली। उसके बाद अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया। दूसरे दिन फिर पंजतन पाक में पानी से ही सहरी की। जैसे ही सुबह हुई, इमाम अलैहिस्सलाम काम के लिए बाहर चले गए। पूरे दिन में इतना ही कमा सके कि जिससे 5 रोटियां बन जाएं। घर को
آتے ہوئے امام علیہ السلام کچھ گندم لیتے ہوئے آئے اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو وہ گندم دی تاکہ وہ پیس کر اسے آٹا بنا لے اور اس کے بعد 5 روٹیاں بنائیں۔ آٹا اتنا ہی تھا کہ 5 روٹیاں بن سکی۔ اس کے بعد پنجتن کا دسترخوان سجایا۔ اتنے میں ہی پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی تشریف لے آئے۔ جیسے ہی افطاری کا وقت ہوا دروازے پر کوئی آیا تو اس نے دروازہ کھٹکا کر کہا کہ میں یتیم ہوں، کافی دنوں سے بھوکا ہوں، اللہ کے نام پر مجھے روٹی دے دو، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ یہ آواز ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنی اور اپنے حصے کی روٹی اس فقیر یعنی یتیم کو دینے کو کہا۔ امام علیہ السلام یعنی شیر خدا علیہ السلام نے کہا کہ میں اپنے حصے کی بھی روٹی اس یتیم کو دوں گا۔ ننھے شہزادے اور بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی کہا کہ ہم بھی اپنے حصے کی روٹی اس یتیم کو دیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے یہ 5 روٹیاں اٹھا کر اس یتیم کو دے دی۔ اس کے بعد پنجتن پاک کے حصے میں صرف پانی ہی آیا تو انہوں نے کیا کیا، پانی سے دوبارہ دوسرے دن بھی افطاری کر لی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ پھر تیسرے دن جیسے ہی صبح ہی اور امام علی علیہ السلام محنت مزدوری کرنے کے لیے گھر سے نکل گئے۔ پورا دن محنت مزدوری کر کے صرف اتنا ہی کما سکے جس سے وہ 5 روٹیاں بن جائیں۔ واپسی میں پھر دوبارہ انہوں نے کیا کیا، وہ گندم لے کے وہ گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ گھر پہنچے تو بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے گندم کو پیس کر آٹا بنایا اور اسی طرح سے دوبارہ تیسرے دن بھی 5 روٹیاں ہی بنی۔ اور شام کو جب افطاری کا وقت آیا تو دسترخوان سجایا۔ اتنے میں ہی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آ گئے اور دسترخوان پر بیٹھے اور کچھ ہی دیر میں دروازہ دوبارہ تیسرے دن بھی کھٹکھٹانے لگا۔ آدمی کھڑا تھا، وہ جیل سے ابھی چھوٹ کر آیا تھا اور بہت زیادہ بھوکا بھی تھا، تو اس نے کہا چلے جاؤ، صرف اس گھر سے ہی تمہیں کچھ نہ کچھ مل سکتا ہے، وہ گھر بہت سخی ہے۔ تو اس لیے میں ان لوگوں کی بات سن کر میں آپ کے گھر آیا ہوں۔ تو پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کانوں مبارک پر یہ بات جیسے ہی پہنچی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے حصے کی روٹی اس جیل سے چھوٹا ہوا شخص تھا اس کو دینے کو کہا، اور امام علیہ السلام بھی اپنے حصے کی روٹی کہا کہ میں بھی دوں گا، اور اس کے ساتھ ہماری بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی اور ان کے ننھے شہزادے بھی اس جو بھوکا شخص تھا اس کو دینے کو کہا۔ تو اس طرح تیسرے دن بھی ہمارے پنجتن پاک اور کی فیملی نے تیسرے دن بھی روزہ یعنی افطاری جو کی وہ پانی کے ساتھ کی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ تو دیکھو دوستو کہ ہمارے پیارے نبی اور ان کی جو آل اولاد ہے وہ سب ان میں تقسیم کر دی اور خود پانی سے روزہ افطار کیا اور اس ذات کا شکر ادا کیا۔ تو میرے دوستو ہمیں بھی ان کے ہی نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو پیارے دوستو اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔